साहब को किसी ने बता दिया, क्योंकि दरबारी का काम होता है झूठ बोलना, तो वज़रा ने मुशीरों ने बताया कि जीडीपी ग्रोथ बड़ी हो गई है जी। तो वो अब हर जगह बैठ कर कहते हैं जी बड़ी जीडीपी ग्रोथ हो गई है, हालात ठीक हो रहे हैं। हालात ठीक होते तो आज आम आदमी के हालात बेहतर होने चाहिए थे, आज बिजली सस्ती होनी चाहिए थी, आज खाने पीने की अशिया सस्ती होनी चाहिए थी, महंगाई में कमी आनी चाहिए थी। जिस मुल्क में अशियाए खुर्द व नोश 15% की सतह से बढ़ रही हो, वहाँ किसी के पास कोई जवाब है? तो मैं वज़ीर-ए-आज़म साहब से एक गुजारिश करूँगा कि अपने मुशीरों और वज़ीरों को इकट्ठा करें, उनसे ये पूछें कि 1 जुलाई 2018 को मुल्क की जीडीपी क्या थी और फी कस आमदन पाकिस्तान के अवाम की क्या थी, और ये पूछ लें कि आज मुल्क की जीडीपी क्या है और पाकिस्तान के अवाम की फी कस आमदन क्या है। ये बात उनको शायद समझ आ जाए। ये ग्रोथ की उल्टी सीधी बातें करना, इधर के बातें उधर लगाना, इससे मुल्क नहीं चलेगा। मुल्क चलता है मेहनत से, मुल्क चलता है आइन के मुताबिक उसको चलाने से और कानून की बालादस्ती से, कोई और रास्ता नहीं है। तो जब तक मुल्क के अंदर आइन की बालादस्ती नहीं होगी, जब मुल्क के अंदर इंसाफ का निज़ाम यही होगा कि जो आज डाके डालने वाले हैं वो प्राइवेट जहाज़ों पर मुल्क से बाहर जा रहे हैं, और जो 5 साल इस मुल्क की खिदमत करते रहे, जिन पर आप एक मुकदमा करप्शन का नहीं बना सके 5 साल में, वो आप अदालतों के चक्कर लगाते हैं। तो हमें इससे कोई गर्ज नहीं है, अदालतों के चक्कर हम लगा लेंगे, लेकिन क्या मुल्क आगे बढ़ पाएगा? ये सवाल आज हर पाकिस्तानी करता है। जनाब, ये फैसला आप जब हम इक़्तिदार में थे और जो आज के हालात है उसको मुआवजा कर लें तो आपको फ़र्क नज़र आ जाएगा। अच्छा शाहिद साहब, आपने कहा कि अदलिया आज़ाद है या मीडिया आज़ाद है या नहीं है, उसका फैसला आवाम पर छोड़ते हैं। आवाम तो वोट डालने जाती, पता चलता है उसका वोट पहले डल जाता है, शनाख्ती कार्ड उससे ले लेते हैं। एक मिसाल आपके हल्के की है, मरी वाले हल्के की, कि वहाँ जितने मीडिया ने सर्वे किया सदाकत अब्बासी को कोई जानता नहीं था, लेकिन वो आपको बुरी तरह हरा गए। तो आवाम को फैसला तो करने दिया जाए। मतलब है कि अवाम भी आज़ाद नहीं है, तो बाकी क्या बचा? ना अवाम आज़ाद है, ना अदलिया आज़ाद है, ना मुकन्नना आज़ाद है, ना मीडिया आज़ाद है। अच्छा सर, ये बता दीजिएगा, मीडिया आज़ाद नहीं है, अदलिया आज़ाद नहीं है, तो ये यरगमाल किसके हाथ है? ये भी जरा खुल के बता देना आप। आज़ाद कौन? यरगमाल आप बताएं ना किसकी हाथ? आप आपको कौन मना करता है कि कौन से चैनल पर क्या चलाएं? ये आप बता दें, आप मीडिया हैं, आप बता दें। सिर्फ ये बता दें आज़ाद कौन है जी? मीडिया भी आज़ाद नहीं, अवाम भी आज़ाद नहीं, अदलिया भी आज़ाद नहीं, सियासतदान भी आज़ाद नहीं, आज़ाद कौन है? आज़ाद कोई भी नहीं है। हमारा मुल्क जो है, आप क्या एक आज़ाद मुल्क कहला सकता है? क्या आज हमारी खारजा पॉलिसी आज़ाद है? क्या हमारे मईशत के फैसले आज़ाद हैं? ये बात हमें बड़ी सोच समझ कर देखना पड़ेगा कि अगर हम अपने घर को दुरुस्त नहीं करेंगे तो फिर हम आज़ाद मुल्क नहीं कहला सकेंगे। क्या हम आज अफ़गान पॉलिसी के मामले में आज़ाद हैं? क्या हम कश्मीर पॉलिसी के मामले में आज़ाद हैं? ये मामलात बड़े गौर व फिक्र की ज़रूरत है। भाई साहब, ये बता दें, 2 सवाल है। तो ये कि पीडीएम के हवाले से अभी तक ये हमें नहीं पता कि उसका मुस्तकबिल क्या है। वो शोकॉज नोटिस को लिफ्ट नहीं करा रहे, उन्होंने फाड़ के फेंक दिया। आप कहते हैं कि शोकॉज का जवाब दें पहले, और शहबाज शरीफ साहब मिल भी रहे हैं पीपल्स पार्टी से। एक तो ये है कि आपके जो इख्तलाफात हैं पीडीएम के, उसका फ़ायदा ज़ाहिर है कि हुकूमत उठा रही है, और हुकूमत को इस बात का यकीन है कि हम इत्मीनान से अपना बजट भी पास करवा लेंगे और आप आपस में लड़ते रहेंगे। तो आप बताएं, फिर मुल्क ऐसे ही चलेगा और अगले जो इंतखाबात हैं वो भी बहुत सुकून से पीटीआई ये जाएगी? देखें, जो पीडीएम है उसके अंदर 8 जमातें मौजूद हैं और वो अपना काम जारी रखेंगे। पीडीएम के दरवाजे हर उस जमात के लिए खुले हैं जो पीडीएम के मंशूर के मुताबिक चल सकती है और पीडीएम के फैसलों पर चल सकती है। इत्तेहाद एतमाद से होते हैं, जब एतमाद ना रहे
تو پھر اس جماعت کی جگہ پی ڈی ایم کے اندر نہیں رہتی. پیپلز پارٹی اور اے این پی کا معاملہ پی ڈی ایم کے حوالے سے ایک کلوز ایشو ہے. وہ بات ختم ہو گئی ہے. انہوں نے پی ڈی ایم کو چھوڑ دیا ہے, اپنا راستہ اپنایا ہے. ان کو اپنا راستہ مبارک ہو. اپوزیشن جو ہے قومی اسمبلی میں اور سینٹ میں وہ اپنا کام کر رہی ہے. حکومت کی بجٹ پاس کرنا یہ اس کی عددی برتری پہ ہوتا ہے. جب تک عددی برتری ہوگی بجٹ پاس ہو جائے گا. لیکن سوال یہ ہوتا ہے کہ کیا وہ بجٹ پاکستان کے عوام کے مسائل حل کر سکے گا, پاکستان کو بہتری طرف لے جا سکے گا, پاکستان کو ترقی دے سکے گا. سوال یہ ہوتا ہے. اس سب باتوں کا جواب جو ہے وہ نفی میں ہے. اس حکومت کا کوئی معاشی قدم ایسا نہیں ہے جو پاکستان کو بہتری دے سکے. میں نے آپ کے سامنے ابھی ایک بنیادی نمبر رکھا ہے کہ ملک کی جی ڈی پی کیا ہے. جی ڈی پی آج 3 سال کے بعد پاکستان کی جی ڈی پی 2021 میں 2018 سے کم ہے. فی کس آمدن ہر پاکستانی کی کم از کم 20% کم ہو چکی ہے. جی صاحب آپ وزیر اعظم رہے ہیں, ابھی بار بار آپ جی ڈی پی کا ذکر کر رہے ہیں. وزیر اعظم رہے ہیں اور بھی کئی پورٹ فولیو آپ کے پاس رہے ہیں. یہ 15 دن پہلے وزیر خزانہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی جو جی ڈی پی ہے 1 پوائنٹ سم تھنگ ہے. اب 15 دن کے بعد اچانک 3.9 کیسے ہو جاتی ہے, یہ ذرا ہمیں سمجھائیں. میں 3.9 کو بھی مان لیتا ہوں, چلیں وہ بھی مان لیتے ہیں. میرا سوال بڑا مختلف ہے. میرا سوال یہ ہے کہ 2018 میں آج سے 3 سال پہلے جی ڈی پی کیا تھی اور کیا آج جی ڈی پی اس سے زیادہ ہے؟ یہ جواب دے دے ملک کا وزیر اعظم. What's your take on the personal freedom, individual freedoms? A journalist house has been raided by the law enforcement agencies recently. What's your party take as the largest opposition party in National Assembly? I was just talking about this. There is no personal freedom in Pakistan anymore. The journalists are not free, the politicians are not free, the judges are not free. Unfortunately, nobody is free in Pakistan anymore. That's the reality of Pakistan today. We need to fix that reality. So, as an opposition, how are you dealing with all this? I deal with it by attending these courts twice a week. I deal with it by talking about it in the parliament. I deal with it by raising the voice of the oppressed. That is my job. And unfortunately in Pakistan today, it entails some threats also. It entails fears also. This is the 21st century. This is a country of 230 million people. This should not be happening in Pakistan. سر وہ اسلام آباد جیسے کہتے ہیں محفوظ شہر شاید کوئی دوسرا ملک میں ہمارے ملک میں نہیں ہے. اس کے باوجود تین صحافیوں پر وہاں پہ حملے ہوئے. سی سی ٹی وی فوٹیجز اس کی سامنے موجود ہیں. افطار عالم, مفتی اللہ جان اور اسد طور کا حالیہ واقعہ ہے. اس میں نون لیگ کا موقف کیا ہے؟ نمبر 1, آپ کس کو ذمہ دار سمجھتے ہیں کہ کون ہے ان واقعات کے پیچھے؟ دیکھیں, نون لیگ کا موقف یہ ہے کہ ہم نے اظہار ہمدردی بھی کیا, ہم نے اظہار تشویش بھی کیا, ہم نے اظہار یکجہتی بھی کیا. بدنصیبی یہ ہے کہ نہ اس ملک کا وزیر اعظم ایک لفظ بول سکا, نہ اس کے وزیر اور مشیر جو دن میں 10 پریس کانفرنسیں کرتے ہیں وہ بول سکے. جن کی ذمہ داری ہے آج ان کے منہ بند ہیں. یہ بدنصیبی ہے ملک کی کہ جہاں پر صحافیوں کو دن دہاڑے گھروں میں گھس کر مارا جائے گا, وہاں پر کون سی آزادی رہ جائے گی؟ سوال آزادی کا ہے. طور صاحب نے بھی برداشت کر لیا, دیگروں نے بھی برداشت کر لیا, کسی کو گولی لگی, کسی کو ریوالور کے بٹ لگے, لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اچھا شاہد صاحب, سیاستدان بڑے تحمل سے ہر معاملے کا سلوشن نکالتے ہیں, لیکن ہم نے دیکھا کہ اب آپ جیسا تحمل مزاج سیاستدان کبھی اسپیکر کو جوتا مارنے کی بات کرتا ہے, کبھی وہاں ان کو پی ڈی ایم والوں کو دھمکی دیتا ہے کہ میں استعفیٰ دے دوں گا اگر پیپلز پارٹی کو واپس لیا. تو کیا یہ فرسٹریشن ہے یا دوسری فرسٹریشن کو وہ نکالنے کا کوئی طریقہ ڈھونڈا آپ نے؟ نہ میں نے اسپیکر کو بھی جوتا مارا ہے. جو کچھ پارلیمان میں ہوتا ہے پارلیمان کے اندر رہتا ہے. پارلیمان میں جذبات کی باتیں ہوتی ہیں. جب اسپیکر زبان بندی کرے گا تو پھر اس کا اظہار کرنا ضروری ہوتا ہے. جہاں تک پی ڈی ایم کی بات ہے, میں نے کسی کو نہیں کہا کہ میں استعفیٰ دوں گا. میں جب تک پی ڈی ایم کا سیکرٹری جنرل ہوں, پی ڈی ایم کے فیصلوں پر عمل درآمد کرنا, اس کا دفاع کرنا میرا کام ہے. اور پی ڈی ایم کا فیصلہ بڑا واضح ہے کہ پیپلز پارٹی اور اے این پی نے پی ڈی ایم کو چھوڑ دیا ہے. انہوں نے پی ڈی ایم کے اصول کی خلاف ورزی کی. ان کے راستے اب جدا ہیں. یہ پی ڈی ایم کے لیے ایک کلوز ایشو ہے.
अच्छा ये फरमाइएगा, मियां नवाज शरीफ साहब का जो इलाज हो रहा है वहाँ लंदन में, क्या 2023 के इलेक्शन तक कंप्लीट हो जाएगा? अगर वो कल कंप्लीट हो जाए तो कल आ जाएंगे, 2023 तक हुआ तो 2023 तक भी टाइम लग सकता है। नवाज शरीफ साहब को आपको याद नहीं रहा कि हमने ज़िंदगी भर के लिए डीबार कर दिया है, तो इलेक्शन में वो हिस्सा नहीं ले सकते। ये हमारी अदलिया का फैसला है। अब तारीख इसके बारे में क्या कहती है वो आप खुद जान लें। आप जानते हैं, मैं जानता हूँ कि हकीकत क्या है। तो बहुत से सवालिया निशान यहाँ पर उठते हैं, लेकिन आज भी सियासत का महवर, मुल्क की सियासत का महवर नवाज शरीफ है। ये आज इस मुल्क की सियासत की हकीकत है। बहुत शुक्रिया। थैंक यू।